अमूमन बालों की जड़ों में जो है वो छोटे छोटे बारीक बारीक जख्मों का जो है वो इज्तमा हो जाता है, जो बारीक खुर्दबीन से ही देखा जा सकता है, नॉर्मली नहीं पता चलता, यानी बालों की जड़ों के अंदर। और इसी वजह से बाल आपस में उलझते हैं, उलझने के बाद टूटना शुरू होते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ होम्योपैथिक लेडी डॉक्टर साइमा अब्बास मेहदी, NCH वेरीफाइड, पंजाब पाकिस्तान, और आप देख रहे हैं मेरा चैनल अलकाइम होम्योपैथिक क्लिनिक। नाज़रीन, आज की जो वीडियो है उसका टॉपिक है हेयर लॉस। बाल गिरना किस वजह से शुरू होते हैं, हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे आज के बाल क्यों गिरते हैं, क्या वजूहात है, और होम्योपैथी की वो कौन सी रेमेडीज़ हैं जो गिरते हुए बालों को संभाल सकती हैं, और वो कौन सी एहतियात है जिसको अपनाने के बाद आप अपने खूबसूरत बालों को हमेशा के लिए महफूज कर सकते हैं। तो आइए नाज़रीन, वीडियो का आगाज़ करते हैं। नाज़रीन, घने खूबसूरत चमकदार और नर्म मुलायम बाल, जिसे अमूमन कहते हैं कि रेशम की तरह नर्म मुलायम, ये बाल किसका ख्वाब नहीं है। और ये खूबसूरत बाल आपकी शख्सियत को चार चांद लगाते हैं, आपको पुरवकार बनाते हैं, जाज़िब नज़र बनाते हैं और पुरकशिश बनाते हैं, और तो और आपके एतमाद में भी इजाफा करते हैं। और जिन बालों का मैंने जिक्र किया है, यानी घने बाल हैं, चमकदार हैं, नर्म मुलायम हैं, रेशमी हैं, इन बालों को पाने के लिए आपको मतवाज़न ग़िज़ा की ज़रूरत होती है। और आपके बालों से ही अंदाज़ा होता है कि आप कितने नफासत पसंद और सलीका शुआर हैं, और आपकी हेल्थ इंटरनली कितनी बेहतरीन है, वो आपके बालों से भी झलकती है। सिर्फ आपको ये, आप इसको इसी अंदाज में ना लें कि मैं बाल खोल कर बड़ी प्यारी लगूंगी, मैं कटिंग करा कर बड़ी प्यारी लगूंगी, या मेरा ये हेयर स्टाइल जो है वो मुझे मेरे तमाम दोस्तों में जो है मुनफरिद कर देगा। भाई, इसके लिए कोशिश करनी पड़ती है, इसके लिए सेहत अंदरूनी तौर पे बहुत अच्छी रखनी पड़ती है, अच्छी डाइट लेनी पड़ती है। आइए बात करते हैं कि वो कौन सी वजूहात हैं जिनकी बिना पर ये खूबसूरत बाल गिरना शुरू हो जाते हैं। नाज़रीन, अमूमन मौरूसी तौर पर भी ये प्रॉब्लम पाई जाती है कि ख़ानदान में अगर किसी के बाल गिरकर गंजेपन का रुझान होता है तो आगे वो नस्लों में भी मुंतकिल होता है, और ये फैमिली लेवल पे ये डिस्टर्बेंस चलती रहती है। एक तो ये भी वजह हो सकती है बाल गिरने की और गंजेपन की। मेडिकली तौर पर बीमारियों को अगर लिया जाए तो थायराइड ग्लैंड का जो इशू है वो क्रिएट अगर हो जाता है, या हमल के दौरान, या फिर मेनोपाज जब आकर लेडीज़ के मेंसेस जो है वो बिल्कुल स्टॉप हो जाते हैं, इन वजूहात की बिना पर भी बाल गिर सकते हैं, गंजापन हो सकता है। जब आप प्रॉपर डाइट नहीं ले रहे होते, जब आप हेल्दी डाइट नहीं ले रहे होते, उस वक्त भी ये प्रॉब्लम बन सकता है, आपके बाल गिर सकते हैं। जैसा कि विटामिन डी की कमी की वजह से भी हो सकता है, आयरन की कमी की वजह से भी हो सकता है, विटामिन बी की कमी की वजह से हो सकता है, और जिंक अगर आपके जिस्म में कम हो जाए तो उसकी वजह से भी हेयर लॉस शुरू हो जाता है। जहनी और जिस्मानी तनाव, इसका बड़ा हाथ है आपके हेयर लॉस पे। आप क्या सोचते हैं, आपकी तबीयत कैसी है, आपका मिजाज कैसा है, आपको डिप्रेशन कितना होता है, आप स्ट्रेस कितना लेते हैं, ये सब चीज़ें भी हेयर फॉल के लिए बड़ी काउंट होती हैं। इससे हटकर फंगल प्रॉब्लम हो जाती है, या केमियोथेरेपी है, या ब्लड प्रेशर, हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए जो मेडिसिन अमूमन इस्तेमाल की जाती है और बेधड़क होकर इस्तेमाल की जाती हैं, वो भी आपके बाल गिरने में अहम किरदार अदा करती हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि जल्दी अमराज शुरू हो जाती हैं, आपके सर की जो जिल्द है उसमें ज़ख़म बनना शुरू हो जाते हैं, और अल्लाह माफ़ करे वो ज़ख़म कहीं से कहीं पहुंच जाते हैं, उसकी वजह से बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं, गिरना शुरू हो जाते हैं, पैचेस बनना शुरू हो जाते हैं। बाज़ात वाइटल फोर्स की कमी की वजह से अगर आपका इम्यूनिटी सिस्टम डिस्टर्ब हो रहा है तो आपका हेयर फॉल शुरू हो सकता है, और वो पैचेस की सूरत में गोल गोल निशान बन जाते हैं, गोल गोल चिट्टे से बन जाते हैं, जिसको अमूमन पंजाबी में यही बोला जाता है। ठीक है, तो उस वहाँ से गुच्छे के गुच्छों की सूरत में जो है ना बाल उतरना शुरू हो जाते हैं, ये इम्यूनिटी की कमी की वजह से होता है। नाज़रीन, अब बात करते हैं होम्योपैथिक की वो मेडिसिन जो इन गिरते हुए बालों के लिए बेहतरीन सलूशन पेश करती हैं। उनमें जो सबसे पहली मेडिसिन आती है वो फ्लोरिक एसिड आती है, फ्लोरिक एसिड 30। देखिए, ये जो मैं पोटेंसी बताती हूँ ना, ये अमूमन
جو ہے یہ مرض کی شدت کو دیکھ کر جو ہے وہ پوٹنسی کا تعین کیا جاتا ہے، کیونکہ ہومیوپیتھی کی ایک فلاسفی ہے، ہر بندہ اس چیز کو نہیں جانتا۔ جنہوں نے ہومیوپیتھی پڑھی ہے، جو ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں، وہ اس چیز سے بخوبی واقف ہے کہ مرض کی شدت کو دیکھ کر کرونک ہے، ایکیوٹ ہے، یہ سارے معاملات کو سامنے رکھ کر، میاسمیٹک کو سامنے رکھ کر میڈیسنز جو ہیں وہ تجویز کی جاتی ہیں، اور پھر ان کی پوٹینسیز جو ہیں وہ تجویز کی جاتی ہیں۔ ٹھیک ہے، میں اسی لیے کہتی ہوں کہ جب بھی کوئی ایشو ہو تو اپنے قریبی ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے لازمی کنسلٹ کریں، اور وہ آپ کی موجودہ سچویشن کنڈیشن کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اور اس حساب سے وہ آپ کے لیے پوٹینسی ڈیسائیڈ کرے گا۔ لیکن عموماً کوشش میری یہی ہوتی ہے کہ چھوٹی پوٹنسی سے جو ہے وہ کچھ امراض کے اندر جو ہے وہ چھوٹی پوٹنسی سے جو ہے ایشو کو سالو کرنے کی کوشش کی جائے، بالخصوص جو پرانے امراض ہیں، کرونک امراض ہیں، ان میں چھوٹی پوٹنسی یوز کی جائے، تاکہ آہستہ آہستہ آپ بڑی پوٹنسی کی طرف آئیں، اور پھر ایک ٹائم آتا ہے جب 1 ایمپ پر آ کر آپ کا کیس بالکل فکس ہو چکا ہوتا ہے، بہترین شفا ہو چکی ہوتی ہے۔ تو اب بات کرتے ہیں یہاں پہ میڈیسن کی۔ پہلی میڈیسن جو ہے فلورک ایسڈ 30، 3 ٹائم، صبح دوپہر شام۔ اب بات کرتے ہیں فلورک ایسڈ کی سمٹمز کیا ہیں۔ دیکھیں، اس میں بالوں کی جو قدرتی چمک ہے، شائننگ ہے، وہ ختم ہو چکی ہوتی ہے۔ بال آپس میں گچھے بنے ہوئے ہوتے ہیں، الجھے ہوئے ہوتے ہیں۔ سلجھانے کی جب کوشش کرتے ہیں تو بال اتنے نازک ہو چکے ہوتے ہیں کہ وہ ٹوٹنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور ایسے بالوں کی اگر بلکہ آپ ایسے کہہ لیجئے کہ ایسے پیشنٹ کے سر کا اگر خوردبینی معائنہ کیا جائے، مائکروسکوپ کے ذریعے معائنہ کیا جائے، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ان کے بالوں کی جو جڑیں ہیں اس میں باریک باریک چھوٹے چھوٹے زخم ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ان کے بالوں کی گروتھ نہیں ہو پا رہی ہوتی ہے، اور وہ جڑوں سے نکلنا شروع ہو جاتے ہیں، کمزور ہو کر، بے جان ہو کر ٹوٹنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو جن کے بالوں کی یہ پوزیشن ہے، وہ فلورک ایسڈ 30 میں صبح دوپہر شام کم از کم 3 ماہ تک لازمی استعمال کریں۔ ناظرین، دوسرے نمبر پہ جو میڈیسن آتی ہے وہ آتی ہے آرنیکا 30۔ کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہے کہ ہومیوپیتھک صرف فزیکلی کام نہیں کرتی، بلکہ یہ مینٹلی طور پر بھی کام کرتی ہے۔ اگر آپ کی سوچ کی وجہ سے کوئی علامت پیدا ہو کر آپ کو فزیکلی کوئی بیماری لگ جاتی ہے تو یہ اس پر بھی بہترین کام کرتی ہے۔ اب جیسا کہ میں آپ کو بتاؤں گی کہ آرنیکا جو ہے وہ گرتے ہوئے بالوں کے لیے بہترین میڈیسن ہے، لیکن اس کی سمٹمز کیا ہوں گی؟ اس کی سمٹم یہ ہوگی کہ اچانک سے آپ کو صدمے کی کوئی خبر مل جاتی ہے، کسی بھی انداز کی صدمے کی خبر، پلس کاروباری افراد کو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ وہ بیچارے گنجے ہو جاتے ہیں۔ جن کے پاس پیسے بہت ہوتے ہیں نا، لوگ اکثر کہتے ہیں کہ جن کے پاس پیسے ہوتے ہیں وہ گنجے بھی ہوتے ہیں۔ بھائی، وہ بلا وجہ گنجے نہیں ہوتے، تفکرات جو ہوتے ہیں نا ان کو گنجا کر دیتے ہیں۔ تو یہاں پہ بات ہو رہی ہے آرنیکا کے سمٹم کی، کہ جو اچانک سے غم کی خبر ملے اور وہ انسان پہ حاوی ہو جائے، وہ فوراً اس کی ٹینشن لے لے، شدید ٹینشن لے لے، چاہے وہ کوئی فوتگی کی حوالے سے ہو، کوئی اور ایسا مینٹلی شوق ہو، یا کاروبار کے اندر لاس ہو جاتا ہے، اچانک سے کاروبار کے حوالے سے کوئی بری خبر سامنے آ جاتی ہے، تو اس بری خبروں کے جو بد اثرات ہیں وہ بعض دفعہ بالوں پہ بھی پڑتے ہیں، اور اس کی وجہ سے بال گرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ جب یہ والی مینٹلی پوزیشن سامنے آ جائے کہ فلاں ٹینشن کے بعد سے بال گرنے شروع ہو گئے، یا وہ افراد جو ہر وقت شدید پریشان رہتے ہو، ہر وقت پریشان رہتے ہو، ایسے لوگوں کے بال جب گرنا شروع ہو جائیں تو پھر وہ آنکھیں بند کر کے آرنیکا 30 صبح دوپہر شام استعمال کریں۔ آرنیکا ہیئر آئل بھی بازار سے ملتے ہیں، ہومیوپیتھک اسٹور پہ دستیاب ہے، ان کی اچھی طریقے سے مساج کریں نہانے سے پہلے۔ اگر رات کو کر سو جاتے ہیں، صبح اٹھ کر نہا لیں، ویل اینڈ گڈ۔ ناظرین، تیسرے نمبر پہ جو میڈیسن آتی ہے وہ آتی ہے برائٹا کارڈ۔ یہ بزرگ افراد کے لیے استعمال ہوتی ہے، چاہے وہ مرد ہیں چاہے وہ عورتیں ہیں، اور یہ ان افراد کے لیے استعمال ہوتی ہے جن کے بالوں کی جڑیں کمزور ہوتی ہیں، کیونکہ یہ دوا بالوں کے فولیکلز پہ کام کرتی ہے، فولیکلز کو مضبوط بناتی ہے، بالوں کی نشو و نما میں اضافہ کرتی ہے، اور پھر نئے بال اگاتی ہے۔ جیسے بال جھڑ جاتے ہیں، گنجا پن آ جاتا ہے، تو یہ اس کیفیت میں نئے بال اگانے کی صلاحیت رکھتی ہے، اور آپ کے بالوں کی نشو و نما بہترین کر کے بالوں کو مضبوط بناتی ہے۔ برائٹا کارڈ 30 صبح دوپہر شام کم از کم 3 ماہ تک لازمی استعمال کیجیے۔ ناظرین، چوتھے نمبر پہ جو میڈیسن آتی ہے وہ آتی ہے گریپ فائٹس۔ اب اس کی علامات کیا ہیں؟
बालों की जो सर की जो जिल्द है, सर की जिल्द में जलन का एहसास होता है और सूजन हो जाती है, सोजिश हो जाती है। लिहाजा जब भी सर में खारिश हो, जलन हो, सूजन हो सर की जिल्द में और उसके साथ बाल गिर रहे हो, उस वक्त आपने ग्रेपफाइटिस इस्तेमाल करिए, ग्रेपफाइटिस 30। ये मेडिसिन क्या करेगी कि ये उस जलन को ख़त्म करेगी, उस सोजिश को ख़त्म करेगी, बालों की जड़ों को मजबूत बनाएगी और बाल कमज़ोर होकर टूटने से महफूज रखेगी। 5वें नंबर पे जो मेडिसिन आती है वो आती है नेट्रम-ब्यूर। नेट्रम-ब्यूर बड़ी ज़बरदस्त मेडिसिन है, इसके रिजल्ट्स बड़े ज़बरदस्त हैं, ख़ुसूसी तौर पे आफ्टर डिलीवरी अगर औरत के बाल गिरना शुरू हो जाए। नेट्रम-ब्यूर 30 सुबह दोपहर शाम इस्तेमाल करें, ठीक है। और उसके बाद मेनोपाज की जब कंडीशन चल रही होती है लेडीज़ में, उस दौरान भी अगर ये बाल गिरने शुरू हो जाए बेहतरीन है। इसके अलावा अगर हार्मोन्स जो हैं वो इम्बैलेंस हो, ऊपर नीचे हो जाए, कमी बेशी हो जाए, तो उस दौरान भी नेट्रम-ब्यूर बेहतरीन मेडिसिन रहती है। सुबह दोपहर शाम 30 में इस्तेमाल कीजिए। लेकिन मैं यहाँ बार बार एक बात दोहराती हूँ कि कोशिश कीजिए कि अगर इस तरह की अलामात पैदा हो जाए तो बाकायदा तौर पे क्वालिफाइड होम्योपैथिक डॉक्टर से लाजमी मशवरा करें और उसके मशवरे से दवाई लें। क्योंकि ये जो पोटेंसी होती है ना, जैसा कि मैं आपको बताती हूँ 30 है, इसके बाद 200 भी होती है, 1 भी होती है, काफ़ी आगे आगे तक जाती है। कुछ मेडिसिन 3x में यूज़ होती है, कुछ क्यू में इस्तेमाल होती है, कुछ 6x में इस्तेमाल होती है, 12x में इस्तेमाल होती है। मतलब ये जो पोटेंसी होती है ना, ये डॉक्टर ने सिचुएशन देखकर, कंडीशन देखकर डिसाइड करनी होती है। लेकिन मैं नॉर्मली 30 से ही जो है वो नॉर्मल पोटेंसी को इस्तेमाल करने का मशवरा देती हूँ, ताकि आपके पास आगे मज़ीद इलाज को बेहतर बनाने के लिए पोटेंसीज हो और आप स्टेप बाय स्टेप चलते रहें। तो नेट्रम-ब्यूर 30 सुबह दोपहर शाम। नाज़रीन, 6 नंबर पे जो मेडिसिन आती है वो आती है फास्ट फोर्स। जी, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि होम्योपैथिक मेडिसिन्स जो हैं वो आपके मेंटली हेल्थ पे भी काम करती हैं, आपके मेंटली इश्यूज़ को भी फिक्स करती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो फास्ट फूड्स इस्तेमाल करनी है ये भी 30 पोटेंसी के अंदर इस्तेमाल करनी है, लेकिन किन अलामात पे करनी है? जब सामने वाला पेशेंट, चाहे उसमें मर्द है चाहे उसमें औरत है, उसकी तबीयत के अंदर एंजाइटी पाई जाती हो, बहुत ज़्यादा घबराहट, बहुत ज़्यादा बेचैनी, स्ट्रेस, डिप्रेशन, ये सब चीज़ें जब पाई जाएगी, इन वजूहात की बिना पे जब बाल गिरना शुरू होते हैं, तो इस कंडीशन में जाकर फास्ट फोर्स 30 बेहतरीन रिजल्ट्स देती है। क्योंकि ये आपकी मेंटली हेल्थ को बेहतर बनाना शुरू करती है, आपकी एंजाइटी कम होना शुरू होती है, बेचैनी कम होती है, घबराहट कम होती है, आप स्ट्रेस लेना कम कर देते हैं। तो ये जब आपकी ज़हनी अलामतें सही होना शुरू होती हैं, तो आपके बाल जो गिर रहे होते हैं वो ऑटोमेटिकली गिरना बंद हो जाते हैं। फास्ट फोर्स 30 सुबह दोपहर शाम। नाज़रीन, नंबर 7 पे जो मेडिसिन मैं लाई हूँ आपके लिए, वो इन 6 मेडिसिन्स के साथ हेल्पिंग के तौर पर भी काम करेगी। अगर आप इसको अलग से यूज़ करते हैं तो फिर उसमें आपको डॉक्टर की ज़रूरत लाज़मी पड़ेगी, क्योंकि फिर उसने टाइम के साथ-साथ इसकी पोटेंसी को भी चेंज करना होगा। अच्छा, अब 7वें नंबर पे जो मेडिसिन मैं आपके साथ डिस्कस करने लगी हूँ वो है सिलेशिया। सिलेशिया 6x। ये सिलेशिया 6x जो पहली 6 मेडिसिन मैंने आपके साथ डिस्कस की हैं, आप उसके साथ इस मेडिसिन को हेल्पिंग के तौर पर यूज़ कर सकते हैं। ये बायोकेमिक मेडिसिन है, ये भी होम्योपैथिक की मेडिसिन है 6x में। अब सिलेशिया कैसे बालों पे वर्क करती है? ये उन बालों पे वर्क करती है जो बाल बहुत ज़्यादा कमज़ोर और नाजुक हो चुके होते हैं और बाद में बाल टूटना शुरू हो जाते हैं, ठीक है? यूँ किया बस निकल आए। जब ये वाली पोजीशन होती है तो ये सिलेशिया 6x आपके बालों की जड़ों से लेकर आपके बाल की नोक तक बालों पे वर्क करती है, बालों को खूबसूरत बनाती है और बालों की लचक को बरकरार भी रखती है। और अगर लचक ना बाकी रही हो तो ये मेडिसिन इस्तेमाल करने से, मुसलसल इस्तेमाल करने से आपके बालों की खूबसूरती वापस आ जाती है, चमक वापस आ जाती है और बाल लचकदार होना शुरू हो जाते हैं। तो ये जो 6x में सिलेशिया है, ये सुबह दोपहर शाम 4-4 टैबलेट्स आपने चूसनी है, चबा लें, चूस लें, जैसे आपका दिल चाहे, ठीक है। और ये आपकी जो भी मेडिसिन मैंने आपके साथ पिछली 6 मेडिसिन डिस्कस की है,
اگر ان میں سے کوئی علامت آپ کے ساتھ میچ ہوتی ہے اور آپ وہ دوائی 30 میں یوز کر رہے ہیں تو پلس میں آپ سلیشیا 6X کو بھی لے آئیں. یہ ایک نسخہ بن جائے گا. ٹھیک ہے، اس کو یوز کرنا شروع کیجئے، 3 ماہ تک لازمی یوز کیجئے. اگر کوئی کمی بیشی ہو تو آپ جیسا کہ دیکھ رہے ہیں میرا واٹس ایپ نمبر چل رہا ہوتا ہے، آپ اسے وہاں پہ مشورہ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ناظرین یہ تھی آج کے ویڈیو. میڈیسن آپ کے ساتھ ڈسکس ہو چکی ہے. ٹھیک ہے، میں اس کی اونچ نیچ بھی ساتھ ساتھ بتاتی رہتی ہوں. اور اس کے بعد آ جاتے ہیں احتیاط کی طرف کہ بال ٹوٹنے سے گرنے سے بچانے کے لیے آپ کو کیا کرنا چاہیے. آپ بیلنس ڈائٹ لیں، ہیلدی ڈائٹ لیں. ٹھیک ہے، یہاں پہ بلکہ میں نے نوٹ بھی کیا تھا کہ کون سی ڈائٹ ہے جو آپ کے لیے بہت بہترین رہ سکتی ہے. اس میں وٹامنس بھی آتے ہیں، زنک آتی ہے، وٹامن بی آتا ہے. آپ وہ غذائیں کھائیے جس میں زنک بھی شامل ہو، جس میں وٹامن بھی شامل ہو. اس کے علاوہ جنک فوڈ سے پرہیز کیجیے. ٹھیک ہے، جنک فوڈ کسی بھی حوالے سے جو ہے وہ آپ کے لیے بہتر نہیں ہے، حالانکہ بہت شوق سے لوگ کھاتے ہیں. ٹھیک ہے، آئرن والی غذائیں اپنی روٹین میں شامل کیجیے، زنک کو شامل کیجیے، وٹامن بی کو شامل کیجیے اور پروٹین شامل کیجیے. زنک، پروٹین، آئرن، وٹامن بی، کم از کم یہ 4 عناصر جو ہیں، یہ 4 جو نعمتیں ہیں قدرت کی، یہ آپ کی غذا میں ہونی چاہیے. اس سے ہٹ کر بہت سٹرونگ کیمیکلز والے شیمپو مت یوز کیجیے. ٹھیک ہے، مائلڈ شیمپو یوز کیجیے، بالوں کی صفائی کا خیال رکھیے اور انشاءاللہ اچھا رزلٹس آئے گا. اور میں اس سے نیکسٹ جو ویڈیو ہے، چاہے اس کو آپ پارٹ 2 سمجھ لیجئے. ٹھیک ہے، اس میں آپ کے ساتھ ڈسکس کروں گی کہ وہ کون سے عوامل ہیں سوشل لائف کے اندر، وہ ہماری روٹین کی لائف کے اندر وہ کون سی چیزیں ہیں جو ہم روٹین میں استعمال کرتے ہیں اور اندھا دھند استعمال کرتے ہیں اور اس کے بعد ہمارے بال گرنا شروع ہوتے ہیں. میں وہ والی ویڈیو اس ویڈیو سے نیکسٹ پہ آپ کے لیے لے کر آ رہی ہوں. ٹھیک ہے، انشاءاللہ اس میں یہ ویڈیو میڈیسنز کے حوالے سے ہوگی اور وہ ویڈیو جو ہوگی اس میں پھر دوبارہ میں ایک دفعہ میڈیسن بھی ریپیٹ کروں گی. پلس میں جو ہے آپ کو وہ تمام احتیاط بتاؤں گی جن کو ہم بالکل نارملی لے رہے ہوتے ہیں لیکن وہ کہاں جا کر ہمارے بالوں کے لیے خطرناک ثابت ہوتے ہیں. میں اس میں انشاءاللہ ڈسکس کروں گی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اگر آپ نے اب تک میری ویڈیو لائک نہیں کی تو میری ویڈیو کو لائک کیجیے، ویڈیو کو شیئر کیجیے اور چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے اور بیل آئیکن لازمی پریس کیجیے تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہے. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. آپ کی صحت ہمیں بہت عزیز ہے اور صحت اللہ کی نعمت ہے، لہٰذا اس سے لاپرواہی مت کیا کریں. اللہ حافظ.